पाकिस्तान की मईशत बहाली में दोस्तों का सहारा। सऊदी अरब ने $2 अरब स्टेट बैंक में जमा करा दिए। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार का इजहार तशक्कुर। हुकूमत और आर्मी चीफ की जानिब से भी शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा माशी हालत पहले से बेहतर है, जल्द इस्तेहकाम की तरफ जाएंगे। सऊदी इमदाद के बाद स्टॉक मार्केट में तेज़ी। 100 इंडेक्स 45,000 की हद अबूर कर गया। 649 पॉइंट्स का इजाफा। 45,234 पर ट्रेडिंग जारी। इंटरबैंक में डॉलर 30 पैसे सस्ता, कीमत $279.50 हो गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी क़यादत से खुसूसी इजहार तशक्कुर। उन्होंने कहा कि वली अहद शहज़ादा मोहम्मद ने माली मदद यकीनी बनाई। इस रकम से पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर मजबूत होंगे। ये इक़दाम हमारी पॉलिसियों पर ब्रदर मुल्कों के बढ़ते एतमाद की अक्कासी करता है। हम मुल्क की मईशत बेहतर बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। पाकिस्तान में सऊदी ऑयल रिफाइनरी का क़याम अगस्त के पहले हफ्ते में मुआहदे का इम्कान। सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब अमारात $15 अरब की सरमायाकारी करेंगे। हुक्काम का कहना है रिफाइनरी के क़याम से पाकिस्तान की स्टोरेज सलाहियत बढ़ेगी। पाकिस्तान में 2 रोज़ा आलमी मिनरल कॉन्फ्रेंस जुलाई के आखिर में मुतवक्के है। IMF पाकिस्तान के एक्सटर्नल फाइनेंसिंग प्लान पर राजी। वजारत खजाना के $8.2 अरब के फाइनेंसिंग गैप का प्लान तस्लीम कर लिया। मंसूबे के मुताबिक चीन से $3.5 अरब फाइनेंसिंग का इंतजाम किया जाएगा। मुत्तहदा अरब अमारात से $1 अरब, एशियाई तरक्याती और आलमी बैंक से $50 करोड़ हासिल किए जाएंगे। IMF प्रोग्राम खुशी से कबूल नहीं किया। माशी हालात के बायस उनके पास गए। वज़ीर आज़म का गवर्नर हाउस पेशावर में खिताब। उन्होंने कहा हम बाहर जाते हैं तो लोग कहते हैं पैसे मांगने आ गए। भिखारीपन ख़त्म करके अपने पाँव पर खड़ा होना होगा। उन्होंने फाटा यूनिवर्सिटी फ़ेज़ 1 का इफ्तिताह करते हुए उसका नाम तब्दील करने का कहा। शहबाज शरीफ ने तलबा व तालिबात में लैपटॉप भी तकसीम किए। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने पेशावर में रेडियो पाकिस्तान की बहाली के कामों का इफ्तिताह कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा 9 मई को तहरीक इंसाफ के गुंडों ने ये इमारत जला दी थी। पख्तूनख्वा और पंजाब में दिफाई अमलाक को नुकसान पहुँचाया गया। चेयरमैन PTI ने इक़्तिदार की हवस में साजिशें की। चोरी और करप्शन छुपाने के लिए ये सब किया गया। सऊदी अरब के इक़दाम से मुल्क की मईशत को भरपूर सहारा मिलेगा। फयाजुल हसन चौहान का खुशी का इजहार। तर्जुमान इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने कहा एक पार्टी के चेयरमैन की ख्वाहिश थी पाकिस्तान दिवालिया हो जाए। उन्होंने प्रोपेगेंडा किया और अवाम ने बैंकों से डॉलर निकाल कर ज़ख़ीरा कर लिए। IMF मुआहदे की खिलाफ वर्जी और फसाद फिल अर्ज़ PTI के बुनियादी जराइम हैं। हमारी रेड लाइन सिर्फ पाकिस्तान होनी चाहिए। भारत की आबी दहशतगर्दी। भारत ने दरिया सतलुज में हरीके से 2 लाख क्यूसेक पानी छोड़ा। फिरोजपुर के मकाम से 1,10,000 क्यूसेक पानी छोड़ा गया। रेला चंद घंटे में कसूर गंडा सिंह पहुंच जाएगा। अलर्ट जारी कर दिया गया है। नशेबी इलाकों से अवाम के इनखला की हिदायत। दरियाए रावी में सैलाब के बायस करतारपुर के करीब फंसे 26 अफराद को बचा लिया गया। कसूर के करीब दरिया सतलुज में 7 अफराद की जान बचाई गई। अपनी मदद आप के तहत दरिया अबूर कर रहे थे। गंदारा तहजीब पर बैनुल अक़वामी सिम्पोजियम का एहतमाम। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने खिताब में कहा तहजीबी इख्तिलाफ भुलाकर साथ रहने की कोशिश की जाए। तमाम मज़ाहिब अख़ुवत और मसावात का दर्स देते हैं। रमेश कुमार ने कहा पाकिस्तान सयाहों के लिए महफूज मुल्क है। सकाफती सयाहत से मुल्क का मुस्बत तशख़्ख़ुस उजागर होगा। साइफर तहकीकात रोकने के लिए चेयरमैन तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त। लाहौर हाई कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिए। 17 जुलाई तक जवाब तलब। वफाकी हुकूमत ने तहकीकात रोकने का हुक्म इम्तना खारिज करने की अपील कर दी। कहा FIA ने चेयरमैन PTI को 30 नवंबर को तलब किया था। अदालती हुक्म के बाद तफ्तीश रुक गई है।
توہین الیکشن کمیشن میں عدم پیشی پر ایکشن، چیئرمین تحریک انصاف اور فواد چودھری کی گرفتاری کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے گئے۔ اسد عمر کی حاضری سے استثناء کی درخواست جمع کرائی گئی۔ وزیر اعظم کا بل گیٹس سے ٹیلی فونک رابطہ، صحت عامہ اور سیکٹر پروگرامز پر گفتگو۔ شہباز شریف نے بل اینڈ ملنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کی خدمات کی تعریف کی۔ انہوں نے کہا کہ پولیو کا خاتمہ بچوں کو بیماریوں سے بچانے اور غذائیت کی کمی پر قابو پانا اولین ترجیح ہے۔ بل گیٹس نے حکومتی اقدامات کو سراہا، ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ دنیا کے 3 اسپتال 25 سال کی لیز پر، کراچی کے 3 اسپتال 25 سال کی لیز پر سندھ حکومت کو دیے جائیں گے۔ NICVD جناح اسپتال اور NICH شامل۔ وفاق اور صوبائی حکومت کے درمیان معاہدہ آئندہ ہفتے ہوگا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی وطن واپسی پر تقریر ہوگی۔ اداروں کی وفاقی ملازمین کو تحفظ دیا جائے گا۔ ماؤنٹ ایورسٹ کی سیر کے بعد موت کی وادی میں چلے گئے۔ نیپال میں ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہو گیا، 5 افراد ہلاک، 1 لاپتہ، تلاش جاری۔ تمام افراد ماؤنٹ ایورسٹ دیکھنے کے بعد واپس کھٹمنڈو جا رہے تھے۔ بھارت نے انصاف کے لیے ٹال مٹول، مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کیس کی تاریخ بڑھا دی۔ سماعت 2 اگست سے شروع ہوگی۔ 5 رکنی بینچ روزانہ کی بنیاد پر سماعت کرے گا۔ پیر اور جمعے کو سنوائی نہیں ہوگی۔ مودی سرکار کے اوچھے ہتھ کنڈے، درخواست واپس لینے کے لیے پٹیشنر پر دباؤ ڈالنے لگی۔ سویڈن میں قرآن پاک کے نسخے تقسیم کیے جائیں گے۔ سویڈش زبان میں ترجمہ کیا جائے گا۔ کویت نے 1 لاکھ نسخوں کی اشاعت کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم شیخ احمد نواف نے کیئر اتھارٹی کو ذمہ داری سونپ دی۔ اس سے پہلے سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کی گئی تھی۔ امریکہ میں طوفانی بارشوں اور سیلاب نے نظام زندگی درہم برہم کر دیا۔ نیو یارک کے دریاؤں میں طغیانی، نشیبی علاقے زیر آب، لوگوں کو کشتی کے ذریعے نکالا گیا، سڑکیں بہہ گئی، 1000 سے زائد پروازیں منسوخ۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آبادی کا دن منایا جا رہا ہے۔ اس سال کا موضوع صنفی مساوات کی طاقت بروئے کار لانا ہے۔ وزیر اعظم نے پیغام میں کہا، پاکستان کی خواتین باصلاحیت ہیں، ان کی قومی دھارے میں شمولیت سے اہداف کا حصول ممکن ہوگا۔ سب مل کر ملک کی ترقی کے لیے اقدامات کریں۔ ہری پور کا ادیب اردو کا دامن مزید ہرا بھرا کر گیا۔ معروف شاعر قتیل شفائی کی 22ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ ان کے فلمی گیتوں نے ریکارڈ توڑ دیے۔ قتیل شفائی کا کلام پاکستان ہی نہیں، بھارت میں بھی مقبول ہے۔ اور فرانسیسی بادشاہ نیپولین بوناپارٹ، جس کی جنگجو فطرت نے یورپ کو لرزا کر رکھ دیا، ان کی زندگی پر مبنی فلم نیپولین کا ٹریلر جاری کر دیا گیا۔ فلم 22 نومبر کو بڑے پردے کی زینت بنے گی۔